अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कुर्सलैन आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नौ एन आर अब की बार। नाज़रीन, बात करेंगे नवाब शाह से अगवा होने वाली करीना कुमारी की, जिनका ये बयान सामने आ गया है कि अब वो अपने वालिदैन के पास वापस जाना चाहती हैं। ये केस क्या था और ये केस कब स्टार्ट हुआ और इसमें क्या क्या चीज़ें थीं। अच्छा, एक और मसला जो है आजकल हमारे माशरे में पाया जा रहा है वो ये है फोर्स्ड कन्वर्जन का। ज़बरदस्ती जबरी एक तो मज़हब तब्दील करवाया जाता है, फिर शादियाँ की जाती हैं। ये केस भी बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल सेम केस है। अच्छा, यहाँ हम देखते हैं कि सिंध के शहर नवाबशाह से शहीद बेनज़ीराबाद जो है वो एक इलाका है और वहाँ से एक लड़की जो है हिंदू लड़की वहाँ से अगवा होती है। ये कोई बात जो है वो जुलाई की है, गुज़श्ता माह जुलाई की शुरू की है। वहाँ से एक लड़की अगवा होती है, फिर ज़बरदस्ती जो है मज़हब तब्दील करवाया जाता है, उससे शादी कर ली जाती है। तो वो जो हिंदू कम्युनिटी थी उन्होंने इसके ख़िलाफ़ भरपूर एहतजाज किया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की जो रिहाइश का है वहाँ उसके बाहर जो है वो एहतजाज किया गया और ये कहा गया कि जल्द से जल्द बच्ची को बाजियाब कराया जाए और बच्चियों को अगवा करने के वाक़यात, फिर जबरी शादियाँ और मज़हब तब्दील करने के वाक़यात को रोका जाए। इन तमाम चीज़ों पर जो है वो हिंदू कम्यूनिटी की जानिब से एहतजाज भी किया गया। अच्छा, फिर हम देखते हैं कि जब पुलिस के पास वो लोग गए तो पुलिस ने क्या किया। पुलिस ने ये कहा कि ये जो करीना कुमारी हैं इनको किसी ने अगवा नहीं किया, ये अपनी पसंद से जो है वो खलीलुर रहमान नामी लड़का है उससे मोहब्बत की उन्होंने शादी की है। यहाँ से भाग के ये लोग कराची गए और फिर वहाँ पर उन्होंने अदालत में जाके शादी कर लिया। लेकिन वो जो कम्युनिटी थी उनके लोगों का ये कहना था कि इसको जो है करीना कुमारी को ज़बरदस्ती मज़हब तब्दील करवाया गया और ज़बरदस्ती शादी की गई है और ये कोई भाग के नहीं गई है। तो वहाँ पे हमने देखा कि उन्होंने सिंध हुकूमत से भी मुतालबा किया था। फिर उसके बाद जो है एक बंदा जो है उसने उसके नाम पे जी FIR दर्ज की गई है और फिर दरख्वास्त दायर हुई है और फिर जो ये खलील था इसके जो वालिद हैं असगर, इसको भी गिरफ़्तार किया गया। इन दोनों के नाम जो है वो FIR में शामिल थे। अच्छा, उसके बाद हम देखते हैं कि पुलिस का फिर ये कहना था कि अब जो भी होगा सिंध हाई कोर्ट में होगा और वहाँ पे जाके ये अपना बयान रिकॉर्ड करवा सकती है लड़की। फिर यहाँ जो लेटेस्ट खबर है वो ये है कि करीना कुमारी जिनको जो है नवाबशाह से शहीद बेनज़ीराबाद से अगवा किया गया था, तो उन्होंने ये बयान रिकॉर्ड करवाया है कि मैं जो हूँ अपने वालिदैन के पास जाना चाहती हूँ और मुझे जो है वो जिन लोगों ने अगवा किया है वो कहती हैं कि शादी करके फिर ये मुझ पर तशद्दुद करते थे, मज़ीद जो है वो मुझे मारते पीटते थे कमरे में बंद करके। तो उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने मुझे अगवा किया है उन लोगों के ख़िलाफ़ भी हुकूमत सिंध और जो हमारी पुलिस है वो सख्त से सख्त एक्शन ले। और ये तमाम उनकी जो एक वीडियो भी सामने आई थी हमारे, तो ट्विटर पे एक सारिफ थे, उन्होंने तमाम तर चीज़ें लगाई हुई थी और उन्होंने ये भी लिखा था कि मेरी करीना कुमारी से बात हो रही है और अब वो जो है अपने वालिदैन के पास वापस जाना चाहती है। तो नाज़रीन, ये एक वाक़या जो है हमारे सामने आया है, लेकिन इससे कबल भी इस किस्म के बहुत सारे वाक़यात हम देख रहे होते हैं, कोई ना कोई वाक़या आ रहा होता है। इससे कबल जो है वो क्रिश्चियन लड़की थी आरजू का केस आप सबको पता होगा कि जिब्रान नासिर ने उस बच्ची को जो है वो बाजियाब करवाया था। फिर जब वो वालिदैन के पास आई तो उसने कहा कि मैं अपना वही मज़हब कंटिन्यू करूँगी। और रिसेंटली हमने देखा भी किस तरह बिलाल अहमद साहब जो है वो कहते हैं कि ये मुसलमान लड़कियों को क्रिश्चियन कर रहे हैं, ईसाई बना रहे। तो इस तरह का वो केस नहीं था कि वो लड़की थी, माइनर चाइल्ड थी, वो अगवा किया गया, ज़बरदस्ती मज़हब तब्दील करवाया गया और फिर शादी कर ली गई। लेकिन जब ये केस जिब्रान नासिर के पास आया तो उन्होंने जब ये केस लिया है और बच्ची जो है वो अब अपने वालिदैन के पास है और वही मज़हब वो जारी रखे हुए। तो यहाँ एक चीज़ ये सामने आती है कि पाकिस्तान में स्पेशली हम यहाँ देखें कि किस तरह से लड़कियों के साथ ज़बरदस्ती की जा रही होती है। जो दूसरी कम्युनिटीज़ हैं, चाहे वो क्रिश्चियंस हों, हिंदूज़ हों, उनकी लड़कियों को अगवा किया जा रहा होता है। अगवा के वाक़यात हमारे सामने आ रहे होते हैं, फिर जबरी मज़हब तब्दील करवाने के, फोर्स्ड कन्वर्जन के वाक़यात, फिर उसके बाद ज़बरदस्ती शादियाँ कराना, फिर तशद्दुद वगैरह की तमाम तर चीज़ें सामने आ रही होती हैं। अब ये क्योंकि हम जो है वो बिल्कुल ऐसा नहीं कहेंगे कि तमाम लोग ऐसे ही होते हैं, लेकिन अगर कोई हमारे माशरे में बुराई है तो हमें चाहिए कि हम उसको हाईलाइट करें और इन वाक़यात की जितनी मज़म्मत करें उतनी कम है। बिल्कुल इसी तरह के जो केसेस हैं वो इंडिया में भी चल रहे हैं। इंडिया में भी हम देखते हैं कि कर्नाटका का जो पिछले दिनों आप देख रहे थे कि वहाँ पे लड़कियों के अबाए पे पाबंदी हो रही थी कि लड़कियाँ हिजाब नहीं करके आ सकती, कॉलेज में अबाए में नहीं आ सकती। और फिर वहाँ पे आपने देखा भी था कि किस तरह से एक लड़की के पीछे पूरे कॉलेज के लड़के पड़ गए थे और फिर भी उसने काफ़ी बहादुरी से वहाँ पे उनका मुकाबला किया था। तो वहाँ पे भी हम देखें कि वहाँ की जो मुसलमान लड़कियाँ हैं उनको इस तरह
طرح سے زبردستی ہندو کنورٹ کیا جاتا ہے, پھر زبردستی شادیاں کروائی جاتی ہیں. تو یہ آخر ہمارے معاشرے میں کیا چل رہا ہے؟ اگر اس چیز کو ہم صحیح قرار نہیں دے سکتے تو پھر یہ جو چیزیں یہاں پہ چل رہی ہیں پاکستان میں, تو ان کو بھی ہم کسی طور پر درست قرار نہیں دے سکتے. تو یہ ان تمام تر چیزوں کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. اور اس کے علاوہ اسپیشلی وہاں کے جو ہندو کمیونٹی تھی نواب شاہ کی, انہوں نے سابق صدر آصف علی زرداری سے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ جو ہے وہ جلد از بچی کو بازیاب کروائیں, اور وہاں پہ جو یہ واقعات ہو رہے ہیں فورسڈ کنورژن کے, زبردستی شادیاں کی جا رہی ہوتی ہیں, مذہب تبدیل کروایا جا رہا ہوتا ہے, تو ان تمام تر واقعات کو جو ہے وہ آپ روکیں. ناظرین, اسی قسم کا ایک اور واقعہ ہمارے سامنے آیا تھا, بہت پرانا واقعہ ہے رنکل کماری کا. وہ بھی اسی طرح سے ان کو بھی گھوٹکی سے اغوا کر لیا گیا تھا, پھر جبری مذہب تبدیل کروایا گیا تھا, اور پھر شادی بھی کر لی گئی تھی. یہ جو واقعہ ہوا تھا اس میں جو ہے وہ اس ٹائم کے پیپلز پارٹی کے MNA میاں عبدالحق جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ انوالو تھے, اور وہاں پہ بھی یہی ہوا تھا کہ سیم اسی طرح جو ہے وہ واقعات ہو رہے تھے کہ لڑکیوں کو اغوا کروایا جا رہا تھا, زبردستی مذہب تبدیل کروانا, پھر شادی کرنا. تو یہ والے جو واقعات ہیں اگین وہی بات ہے کہ کافی سارے ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور ہم اس کی جتنی مذمت کریں اتنی کم ہے. پہلے بھی ہو رہے تھے اور اب بھی جو ہے وہ دوبارہ سے یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہیں. اور یہ کیونکہ دیکھیں سندھ کے واقعات ہیں, نواب شاہ اور جو علاقہ تھا شہید بے نظیر آباد, تو وہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی ظاہر سی بات ہے حکومت ہے, ہمارے جو ہے وہ لوگ, تبھی تو آصف علی زرداری کے جو وہاں کی رہائش گاہ تھی وہاں کے باہر جا کے احتجاج بھی کیا, ان سے درخواست بھی کرتے رہے کہ کس طرح بچی کو بازیاب کروایا جائے. تو ہم بھی جو ہے وہ یہی ریکویسٹ کریں گے کہ ایٹ لیسٹ جو حکمران ہیں, پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں, سندھ حکومت ہے اسپیشلی, تو وہ یہ جو ایریاز ہیں انٹیریئر کے ایریاز ہیں ان پہ ذرا غور کریں کہ وہاں سے اس قسم کے کیسز آ رہے ہوتے ہیں, تو وہاں کے جو لوگ ہیں ایٹ لیسٹ ان کو انصاف ملے, بچیاں اس طرح سے اغوا نہ ہوں, غائب نہ ہوں, جبری مذہب تبدیل نہ کروایا جائے, شادیاں نہ کی جائیں. تو یہ ہے کہ یہ بڑا خوفناک قسم کا ٹرینڈ ہے. اگر یہی تمام تر چیزیں جو ہے وہ انڈیا میں مسلمان لڑکیوں کے ساتھ ہو رہی ہیں تو ہم کھل کے مذمت کر رہے ہوتے ہیں کہ وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ اس قسم کا کیوں سلوک کیا جا رہا ہے, کیوں ان کو جو ہے وہ مائنورٹی سمجھ کے ان پہ تشدد کیا جا رہا ہے اور ان کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کی جا رہی ہے. تو یہی تمام تر چیزیں جو ہے وہ ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان میں بھی وہی چیزیں چل رہی ہیں. تو ہم یہاں پہ بھی مذمت کرتے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے. جو لڑکیاں ہیں, جو بھی ان کا مذہب ہے, کرسچن کمیونٹی ہے, ہندو کمیونٹی ہے, تو وہ اسی میں جو ہے وہ شادیاں کریں. اگر تو کوئی پسندگی ہے, شادی ہو رہی ہے, کسی کو کوئی پسند ہے تو وہ ایک الگ بات ہوتی ہے, لیکن فورسڈ کنورژن, زبردستی مذہب کسی کا تبدیل کروا دینا, تو یہ بالکل ٹھیک چیز نہیں ہے اور اس کی ہم مذمت بھی کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہی کہ جو ہمارے حکمران ہیں, اتھارٹیز ہیں وہاں کی, تو وہ جو ہے ایٹ لیسٹ یہ جو ایریاز ہیں ان پہ غور و فکر کریں, ان کے لوگ جو اپنے سندھ کے ان کے لوگ ہیں ان کی جو مسائل ہیں اس پہ غور کریں, تاکہ یہ والے جو کیسز ہیں ہمیں کم دیکھنے کو ملے. ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آئے دن کوئی نہ کوئی ایسا کیس ہمارے سامنے آ رہا ہوتا ہے. ناظم جوکھیو کیس ہمارے سامنے آیا تھا کہ کس طرح سے وہاں کے جو صحافی تھے ناظم جوکھیو, ان کا قتل کیا گیا, لوگ انوالو تھے, اور کافی سارے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو خود کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار ہم کافی مشکل سے گزر رہے ہیں اور ہماری کوئی ہیلپ نہیں کر رہا. پھر ایک اور خاتون تھی جن کے شوہر نے جو ہے وہ ان کو قتل کر دیا تھا, اور اس طرح کے جو معاملات تھے وہ سامنے آ رہے تھے کہ وہ جو ہے طلاق ہو گئی تھی, بچہ بھی لے کے چلا گیا تھا. پھر وہ کہتی ہیں کہ میں کورٹ میں گئی ہوں, وہاں پہ پولیس والوں کے پاس گئی ہوں, رشوت مانگ رہے تھے. تو یہ تمام تر چیزیں جو ہے ہمارے سامنے آ رہی تھیں, کس طرح کے کیسز وہاں سے جو ہے وہ ابھر رہے ہوتے ہیں. تو ہم یہی کہیں گے کہ وہاں کی جو اتھارٹیز ہیں ایٹ لیسٹ جو اپنے ان کے سندھ کے لوگ ہیں ان کے لیے کچھ کریں, خواتین کے لیے آواز اٹھائیں, خواتین کو سیفٹی پروٹیکشن دیں وہاں پہ, تاکہ آزادی سے جو ہے وہاں کی لڑکیاں بھی ایجوکیشن حاصل کر سکیں. اور تمام تر وہاں کے جو لوگ ہیں ان کو ایک اویئرنیس ہونی چاہیے کہ کیا ان کے رائٹس ہیں کیا نہیں ہیں, اور یہ جو ظلم زیادتی وہاں پہ چل رہی ہے اس کو روکا جائے. تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام, پھر حاضر ہوں گے نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.